क्या मैं चड्डी और बनियान के साथ अगर कवरेज के लिए पहुंच जाऊं तो क्या मैं तवज्जो का मरकज नहीं बनूंगा? बात तो सही है। क्या गंदी घटिया सोच होगी कि एक औरत के कपड़े आप बैठ के डिस्कस करें? इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई? आप जो मर्जी पहने, जितने मर्जी कम कपड़े पहने, आई विल बी सपोर्टिव ऑफ यू। उसने ऑर्डर किया, मैंने डिलीवरी भी दे दी, पहुंच गया, उसने पहन भी लिया। अभी ये कोई दूसरा बंदा डस्ट नहीं खरीद रहा। गरीदा फरूकी पाकिस्तान की बहुत बड़ी एंकर हैं। उनके लिबास को कुछ लोगों की तरफ से पाकिस्तान के न्यूक्लियर जितनी अहमियत दी जाने लगी है, बल्कि ये कहना ज़्यादा बेहतर होगा कि ईरान के न्यूक्लियर जैसी अहमियत दी जाने लगी है उनके लिबास को। उनकी मर्जी है जैसा लिबास वो पहने, जैसा वो चाहें, उनका लिबास उनकी मर्जी। लेकिन तनकीद करने वालों में कई लौंडे लपाड़े कूद पड़े हैं, कई एंकर और कई शैंकर भी इस मैदान में कूद पड़े हैं। उन पर तनकीद पे तनकीद की जा रही है, लेकिन कुछ की तरफ से उनकी तारीफ भी की जा रही है, उनकी हमायत की जा रही है, उनका साथ देने की कोशिश की जा रही है कि उनका लिबास उनकी मर्जी। मारवी सरमद की याद आ जाती है कि उन्होंने क्या कर दिया। इस्लामाबाद की सड़कों पर जिस तरह से वो चली हैं, जिस तरह से फिरी हैं, जिस तरह से दौड़ी हैं, वो भी उनकी मर्जी, जैसा उन्होंने चाहा वैसा कर दिया। वैसे ये कहा जाता है कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी। गरीदा फारूकी साहिबा की तरफ से तो उस मौके पर जो लिबास पहना गया था उस पर तनकीद की जा रही है। कुछ लोगों की तरफ से कहा जा रहा है कि ये इंतहाई ज़्यादा गैर महज़बाना लिबास है। सबसे पहले शहबाज गिल की तरफ से इस पर तनकीद की गई और उसके बाद वो भी सामने आ गया, ये भी सामने आ गया, उसने भी तनकीद की, इसने भी तनकीद की। लेकिन तारीफ करने वाले, हमायत करने वाले लोग भी पीछे नहीं रहे। बेचारे वहाँ पर तमगों वाले और नॉन तमगों वाले, वहाँ पर एक मोहतरमा, उनको पता नहीं क्या हुआ, उनको ये बताया गया कि आपने ये वाईफाई फ्री और फ्री खाने की जाकर तारीफ़ करनी है और ये बताना है कि यहाँ पर कि ये क्या चल रहा है। तो वो अपने पजामाज में ही चली गई। जी हाँ, सोने के कपड़े उन्होंने हरे रंग के अपने पजामाज पहने थे। अब आपको लगेगा कि मैं मजाक में पजामाज में बैठ के व्लॉग तो नहीं कर सकता, लेकिन कल आपको दिखा दूंगा। मेरे पास बिल्कुल वैसे ही जैसे उनके वो स्टिच्ड पजामाज थे, बिल्कुल वैसे ही पजामाज मेरे ब्लू कलर के हैं, उनके वो ग्रीन कलर के हैं जो उन्होंने पहने हुए थे। वाह क्या सीन है। यहाँ पे मंसूर अली खान साहब की बात करते हैं। वो गरीदा फारूकी के साथ बिल्कुल कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हो गए। उनकी तरफ से कहा गया, ओए तुम्हारी ऐसी की तैसी, तुम कौन होते हो गरीदा फारूकी पर ऐसी बात करने वाले, उनके लिबास पर ऐसी बात करने वाले? जरा इनकी सुनिए। लौंडे लपाड़ों ने एक नैरेटिव क्या बिल्ड करना शुरू किया और एक्चुअली एक बड़ी गंदी और घटिया किस्म की कैंपेन का आगाज किया गया इनकी जानिब से। और उसका जो मतलब फोकस था वो एक खातून एंकर गरीदा फारूकी साहिबा के कपड़े थे। अंदाज़ा करें आप कि जनाब वो सारे जर्नलिस्ट जो कन्वेंशन सेंटर में इस्लामाबाद में इकट्ठे हुए थे, तो उसमें गरीदा फारूकी साहिबा ने कपड़े क्या पहने हुए, आप यकीन कीजिए कि ये लोग वो बैठ के डिस्कस कर रहे हैं। मैं इसीलिए कहता हूँ ना, अब आपको मतलब क्या गंदी घटिया सोच होगी कि एक औरत के कपड़े आप बैठ के डिस्कस करें। आपके पास और कुछ नहीं है बोलने को। आपका क्या गंदा ज़हन होगा यार, आपका क्या गंदा ज़हन होगा कि एक औरत के बैठ के वो कुछ भी पहन रही है, वो क्या किस कलर के पहन रही है। Who the hell are you to actually decide this? Who the hell are you to actually comment on that? आप उनकी राय से इख्तिलाफ करें, आप उनकी जर्नलिज्म के ऊपर बात करें, आप बैठ के खातून के कपड़ों को बैठ के डिस्कस कर रहे हैं। ये आपने सुन लिया मंसूर अली खान क्या कह रहे हैं और हमारा नुक्ता नज़र क्या है, आखिर पे जाके आपको बताएंगे। और इन भाई साहब की भी सुन लीजिए। मुझे नहीं पता इनका नाम क्या है, लेकिन इन्होंने जिस तरह से बात की है वो भी ज़रा सुन लें। जिस तरह उन्होंने नरेट किया है, जिस तरह उन्होंने बयान किया है, वो भी हैरान कुन है। और उनकी तरफ से कैसे जस्टिफाई किया गया है इनके ऐसे लिबास को पहनने को और ना पहनने को। लेकिन ऐसा लिबास कि जो आपके माशरे, समाज और आपकी अखलाकियात और आपकी रवायात के मुनाफी हो, जिसमें आपके जिस्म के खदो खाल जो है वो झलकते हों, जिससे इंसान की शहवत और तवज्जो का मरकज़ बने, मनफी तबसर का इज्तनाब करना चाहिए। क्या ज़रूरत है, क्यों पहनना चाहिए ऐसा लिबास? सवाल है, क्या मैं चड्डी और बनियान के साथ अगर कवरेज के लिए पहुंच जाऊं तो क्या मैं तवज्जो का मरकज़ नहीं बनूंगा? वैसे गरीदा फारूकी साहिबा पर डॉक्टर शहबाज गिल साहब की तरफ से ज्यादा ही तनकीद की जाती है। एक ऐसी वीडियो भी इन दोनों की सामने आई है जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी और इन्होंने कहा कि किस तरह से मेरे ऊपर तनकीद की जाती है कि मैंने मुख्तसर लिबास पहना। मेरा ख्याल है कि आपके सामने रख देते हैं शहबाज गिल के साथ उन दिनों कैसे इनका इंटरएक्शन हुआ था।
مرد کیا لباس اچھا یہی سوال ہے ایکچولی معاشرہ پھر کیسے صحیح سوال ہی یہی ہے. مائک میرے کام ہے کہ اب آپ سے پھر معاشرہ صحیح کیسے ہوگا, حکمرانی کون کرے گا یا لیڈ کون کرے گا؟ دس از دا ڈیبیٹ ایکچولی. سر ریاست کا کام ہے, ریاست کا کام ہے, ریاست کا کام ہے, حکومت کا کام ہے, سرکار کا کام ہے قانون کا نفاذ کرنا. اور خاتون کے خلاف کسی بھی بنیاد پہ, چاہے اس کے لباس کی بنیاد پہ, یہ وہی ذہنیت ہے جو کہتی ہے کہ عورت کا لباس مختصر نہیں ہونا چاہیے کیونکہ مرد ربوٹ نہیں ہے. یہ وہی مینٹالٹی ہے جو آپ بچوں کو تعلیمی اداروں میں پڑھا رہے ہیں. یہ بہت ڈینجرس ہے. یہ آپ ضیاء کے دور میں پاکستان کو واپس لے کے جا رہے ہیں کہ جہاں پہ آپ کو خواتین اساتذہ کی جینز, ان کی ٹائٹس آپ کو پرابلمٹک لگتی ہیں. وہ بچہ, وہ لڑکا یا وہ لڑکی, دونوں کے ذہنوں پہ اثر پڑے گا. وہ جب باہر جائے گا, اس اسکول سے نکل کے, اس کالج سے نکل کے, اس یونیورسٹی سے نکل کے, وہ اپنے آس پاس کام کرنے والی خواتین آئین پاکستان کے تحت آپ جو مرضی پہنے, جتنے مرضی کم کپڑے پہنے, I'll be supportive of you. آپ کل جتنے مرضی کم کپڑے پہن کے باہر آنا چاہیں, میں آپ کو پرومس کرتا ہوں گورنمنٹ کے آفیشل کے طور پہ میں آپ کو سپورٹ کروں گا. آپ کل سے شروع کریں اللہ کا نام لے کے. تو یہاں پہ شہباز گل صاحب کی طرف سے کہہ دیا گیا کہ بی بی آپ جیسے بھی کپڑے پہنے گی میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں, مختصر سے مختصر بھی کپڑے آپ پہن لیں تو میں آپ کے ساتھ کھڑا ہو جاؤں گا. باقی شہباز گل صاحب کی طرف سے ایک واقعہ دہرایا جاتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ کورونا کے دن تھے اور میں وزیر اعظم ہاؤس میں ہوا کرتا تھا. مجھے ان کی طرف سے فون آتا ہے, یہ کہتی ہیں کہ میں کورونا میں مبتلا ہوں, میرے گھر میں کوئی نہیں اور یہاں پہ میرے پاس کھانا پینا بھی ختم ہو گیا ہے, دوائیاں بھی نہیں ہیں, آپ کسی کو بھیج دیجئے میرے لیے دوائیاں لے اور میرے لیے کھانا بھی لے آئے. شہباز گل کہتے ہیں کہ میں نے اپنے ذاتی ملازم کو بھیجا کہ جائیں ان کو ادویہ دے آئیں, ان کو کھانے پینے کی چیزیں بھی دے آئیں, لیکن دروازے کے باہر سے موڑا نہ, کیونکہ یہ ایسا دور تھا, کورونا شروع میں کتنا زیادہ خطرناک مانا جاتا تھا اور یہ وہی دور تھا. شہباز گل کہتے ہیں کہ میرا ملازم وہاں پہ گیا, اس نے ان سے لسٹ لی, کھانے پینے کی لسٹ لی, دوائیوں کی لسٹ لی اور ساری چیزیں وہ ان کے حوالے کر کے آ گیا. اس کے بعد بھی اس ملازم کا ان کے ساتھ رابطہ رہا. وہ کہتے ہیں جب میں گرفتار ہوا مجھے اٹھا لیا گیا, مجھے تشدد کا نشانہ بنایا گیا. کچھ لوگوں کی طرف سے میرے ساتھ ہمدردی کی جا رہی تھی. اور غریدہ فاروقی صاحبہ کا کہتے ہیں کہ میرے اسی ملازم کو فون آیا اور اس نے جیسے ہی ان کا نام دیکھا, جیسے ان کا نمبر دیکھا کہ وہاں سے بیل آ رہی ہے. شہباز گل کہتے ہیں کہ یہ بندہ میرا انتہائی زیادہ وفادار تھا. وہ بڑا خوش ہو گیا کہ میرے صاحب کے لیے یہ کچھ نہ کچھ کریں گی, ان کی رہائی کے لیے, ان کے ریلیف کے لیے کچھ نہ کچھ ضرور کریں گی, کیونکہ ان کی اوپر تک بڑی رسائی ہے, بڑی چڑھائی ہے. شہباز گل کہتے ہیں کہ بی بی نے انہیں فون کر کے بتایا, باقی بھی باتیں انہوں نے کہا کہ مجھے کچھ ایسا بتائیں, شہباز گل کی کمزوری بتائیں تاکہ میں میڈیا میں لے کے آؤں. تو ملازم کی طرف سے کہا گیا دور فٹے منہ, آپ کے لیے اس بندے نے کیا کچھ نہیں کیا اور آپ ان کی بدخوئیاں کر رہی ہیں, آپ ان کے بارے میں کمزوریاں ڈھونڈ رہی ہیں تاکہ آپ اپنے نمبر بنا سکیں. تو شہباز گل صاحب کو ہو سکتا ہے کہ یہی غصہ ان پر ہو. تو باقی غریدہ فاروقی صاحبہ کے حوالے سے ہم نے بات کرنی ہے کہ انہوں نے جو لباس پہنا تھا اس موقع پر پہنا تھا جب امریکہ کی ٹیم یہاں پہ آئی ہوئی تھی. جے ڈی وینس اس کی سربراہی کر رہے تھے, ایران کی ٹیم بھی یہاں پہ آئی ہوئی تھی اور یہ میڈیا کے تعلق کے باعث ہی وہاں پہ موجود تھیں. کچھ لوگوں کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ ان کی طرف سے مغربی لباس پہنا گیا جس طرح سے مغربی لوگ لباس پہنتے ہیں. کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ مغرب میں رہنے والے بھی ایسا لباس نہیں پہنتے. بہرحال یہ ان کا اپنا نقطہ نظر ہے. جب امریکی یہاں پہ آئے تو کئی امریکیوں کی طرف سے پاکستانی لباس پہنا گیا تھا, تو ہو سکتا ہے کہ ان کی طرف سے یہ ظاہر کرنے کی کوشش کی گئی ہو کہ آپ ہمارے مہمان ہیں, ہم آپ جیسا بن کے دکھانا چاہتے ہیں. انہوں نے پاکستانی لباس پہن لیا اور انہوں نے امریکی لباس اپنی طرف سے پہن لیا, حالانکہ امریکہ میں بھی ایسا لباس کہا جاتا ہے کہ نہیں پہنا جاتا. کچھ لوگوں کو اس لباس میں عریانی بھی نظر آتی ہے, کچھ لوگوں کو اس میں فحاشی بھی نظر آتی ہے. تو ویسے میں بھی اسی بات کا قائل ہوں جیسا کہ منصور علی خان نے کہا, میرا لباس میری مرضی. لیکن ایسا لباس نہیں ہونا چاہیے کہ 20 بندے بیٹھے ہوئے ان میں سے 20 کے 20 کی نظر آپ پر ٹک جائے. ہو سکتا ہے کہ چند لوگوں کی طرف سے ان کو دیکھا گیا ہو, گھورا گیا ہو, لیکن ایسا لباس بھی یہ نہیں تھا کہ 20 کے 20 لوگ انہی کی طرف متوجہ ہو جائیں. تو باقی غریدہ فاروقی صاحبہ میں جتنی صلاحیتیں ہیں پاکستان کی طرف سے, اداروں کی طرف سے یا کسی بہت بڑی کمپنی کی طرف سے اس سے استفادہ کرنے کی کبھی کوشش نہیں کی گئی. ان کو آپ بہت بڑے ایجنٹ کے طور پہ استعمال کر سکتے تھے. پاکستان ان کو استعمال کر سکتا ہے, کوئی ادارہ ان کو استعمال کر سکتا ہے اندر کی خبر لانے کے لیے. ہو سکتا ہے کہ اسی محرومی کے پیش نظر ان کی طرف سے ایسا کچھ کیا جاتا ہو کہ ان پر کسی کی توجہ آ جائے, کسی کے فوکس میں آ جائیں, کسی کے رڈار میں آ جائیں اور ان کی صلاحیتوں سے کما حق کاہو
इस्तेफादा किया जा सके। बहुत से लोगों के इस हवाले से राय सामने आ गई। हमारी कोशिश है कि एक ऐसे बंदे की राय भी हासिल की जाए। फोन करते हैं जुबैर साहब को, उनसे पूछते हैं इस हवाले से कि लिबास के बारे में वो क्या कहते हैं। तो नंबर लगाइए जरा जुबैर साहब का। हमने पूरी कोशिश की कि उनके साथ राब्ता हो जाए, लेकिन उनके साथ राब्ता हो नहीं सका। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज।